अगर तुमको इमिग्रेशन का प्रॉब्लम है, वीज़े का प्रॉब्लम, रेजिडेंस का प्रॉब्लम है, यूके में, अमेरिका, कनाडा में, जहाँ पे अगर तुमको इमिग्रेशन का प्रॉब्लम है, तुम्हारी जॉब आगे पीछे हो रही है और बिजनेस का ग्राफ भी नीचे आ रहा, किसी लड़की के शादी के लिए रिश्ता नहीं है, ये शादी होना है, रिश्ता आता है लेकिन मुंह तक आता और रुक जाता, कोई ऐसे हजारों केसेस है, रिश्ता आ रहा लेकिन रुक जा रहा। उसके बाद ये सारी चीजें रिस्क के लिए, बिजनेस के लिए, औलाद के लिए, हैप्पी मैरिड लाइफ के लिए, ये रात से लेके कल का मगरिब तक बेहतरीन अमल, जवाल से तो तुम्हारे अमल शुरू हो जाएंगे। तो क्या करना है? आज की रात ज़ियारत इमाम हुसैन पढ़ो, कल सुबह के 4 अमाल पहले देता, उसके बाद अरफे के बारे में बोलूँगा। कल से लेके प्लीज़ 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 गौर से सुनो, कल 9 ज़िलहिज है, कल से लेके 18 ज़िलहिज तक, गदीर तक, अगेन आई एम टेलिंग यू द सेम थिंग, फ्रॉम टुमारो 9 ज़िलहिज से लेके 18 ज़िलहिज तक, ये जो मैं अमाल दे रहा हूँ, सारे उलमा इन अमाल को लिखते हैं और इतने टोटल 20 या 25 मिनट्स का पैकेज। प्लीज डू इट, प्लीज डू इट, प्लीज डू इट, प्लीज डू इट। मैं अपने लिए नहीं बोल रहा, आपके लिए बोल रहा। कल क्या करना है? सिंपल तरीन, हर आदमी कर सकता। कल सूरह यासीन पढ़ना, सूरह मुबारक है यासीन, सभी पढ़ते, माशाल्लाह सभी लोग पढ़ रहे, लेकिन कल जो सूरह यासीन कल से लेके 9 ज़िलहिज से लेके 18 ज़िलहिज तक, कल जो सूरह यासीन पढ़ना वो गिफ्ट करना मादर हसनैन को, मेरी मजलूम बीवी को। समझ में आया? मेरी मजलूम बीवी ज़हरा को कल से लेके ये 10 दिन हो गए, 18 ज़िलहिज तक सूरह यासीन सब पढ़ो और पढ़ के ये दुआ करो कि मैं जैसी सूरह यासीन खत्म हो, सलवात पढ़ के हाथों को उठा दो यासीन के साथ और बोलो अल्लाह ये मैं तोहफा दे रहा, गिफ्ट कर रहा मेरी मजलूम बीबी को, मादर हसनैन को मैं ये तोहफा कर रहा हूं ये। और उसके बाद एक दुआ ये करना, प्लीज प्लीज गौर से सुनो, उसके बाद दुआ करो कि अल्लाह ये सूरह यासीन का सवाब सारे मरहुमीन को दे दे, दुनिया में जितने बीबी के ज़माने से लेके आज तक, सरकार के ज़माने से लेके आज तक, मौला के ज़माने से लेके आज तक, जितने मौला के चाहने वाले गुजर, प्लीज़ मेरे जुमले पर से सुन, गुजर गए, अल्लाह तू इनको इसका सवाब दे दे। सारे मरहुमीन, काउंटलेस, मिलियंस एंड मिलियंस की तादाद को आपने सूरह यासीन भेजा अरफे के दिन और बीवी के जरिए भेजा। और उसके बाद ये जुमला बोलो, आप प्लीज जुमला गौर से सुनो, उसके बाद ये बोलो कि करीम परवरदिगार अगर किसी की लहद में फिशार कब्र हो रहा, अल्लाह माफ करे अल्लाह, इसलिए कि सूरह यासीन फिशार कब्र का प्रोटेक्शन है, प्रोटेक्शन ऑफ फिशार कब्र जो है वो सूरह यासीन, ऑफ कोर्स कंडीशंस के साथ है। तो फिशार, आप ये बोलना अगर इफ किसी की लहद में फिशार कब्र हो रहा तो परवरदिगार आज रोज़े अरफा है, सूरह यासीन मैंने मजलूम बीबी तेरी कनीज़ ख़ास को हदिया किया है, उनकी बरकत से और सूरह यासीन की बरकत से अल्लाह जिसको भी फिशार कब्र हो रहा उसके फिशार को ख़त्म कर दो। दोस्तों ये तुमने छोटी दुआ नहीं मांगी, ये इतनी अजीम दुआ मांगी, इतनी बड़ी दुआ मांगी, तुमने ये 10 दिन पढ़ा और पूरी ज़िंदगी पढ़ते रहे। पढ़ने के बाद जब कभी तो मरोगे, जब तुम्हारा इंतकाल होगा तो तुम फिशार कब्र से बच जाओगे। अल्लाह ये सारे यासीन के सूरों को हसीन और खूबसूरत चेहरा बनाकर तुम्हारी लहद में भेजेगा, तुम्हारा बेटा तुमको लिटा के बाहर आएगा, तुम्हारी ग्रेव बंद होगी, ये सूरह यासीन इतनी रोशन हो जाएगी, इतनी ब्राइट हो जाएगी कि तुम्हारी लहद के अंधेरे को खत्म करने का नाम सूरह यासीन है। उसके बाद सूरह यासीन आपने पढ़ा, फिर कल से लेकर 10-18 ज़िलहिज तक, ये एक्चुअली 11 ज़ीक़ात से लेकर 18 ज़िलहिज तक पढ़ना था। कोई मुश्किल नहीं, कोई वाजिब अमल नहीं है, मुस्तहब है। एक दिन भी अगर मेरा अल्लाह करीम कबूल कर ले तो मेरी बख्शिश हो जाए।
اس کے بعد دعائے عہد، اس سے پہلے زیارت امین اللہ. یہ زیارت امین اللہ کب ملے گی؟ زیارت امین اللہ یہ مولا مشکل کشا کی، میرے مولا کی موسٹ مخصوص زیارت، بہت ہی مخصوص زیارت، زیارت امین اللہ، جو نجف اشرف میں پڑھی جاتی ہے. اللہ میرے مولا کی زیارت نصیب، جو غدیر کے دن پڑھی جائے گی، جو 13 رجب کو پڑھی جاتی، 21 رمضان کو پڑھی جاتی. بہت ہی مخصوص زیارت، کوئی بڑی زیارت نہیں ہے، آپ کو ہر جگہ ملے گی. یہ ساری چیزیں جو میں آپ کو بتا رہا اس کا کہاں ملے گی وہ ابھی آپ کو بتاتا اینڈ میں. زیارت امین اللہ پڑھو اور مولا مشکل کشا کو ہدیہ کرو. کل عرفے سے یہ اعمال شروع کرنا ہے اور 18 ذیلحجہ تک پڑھنا ہے، کرنا ہے. آپ دعا کرو کہ اللہ یہ زیارت امین اللہ مولا مشکل کشا کو ہدیہ کر کے بولو اللہ تیرے ولی کا واسطہ، تیری حجت کا واسطہ، جس کی محبت، جس کی ولایت واجب ہے، جس کی ولایت کے بغیر کچھ نہیں ہے، جس کی محبت ہے تو اللہ کی رضا ہے. ہم کو اللہ کی رضا لینا ہے، اللہ کی خوشی لینا ہے. جس کی ولایت واجب ہے، جس سے بغض، کفر و نفاق، اس علی کا واسطہ. مولا کو بولو مولا بچوں کا واسطہ ہماری زیارت کو قبول کر. کل سے لے کے 18 ذیلحجہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو کہ مولا کا واسطہ، امام علی کا واسطہ میرے گناہ کبیرہ اور صغیرہ کو معاف کر دے. 2 ہو گیا. تیسری چیز کیا کرنا ہے؟ 100 مرتبہ صلوات پڑھنا ہے. کتنا سمپل. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج. 100 ٹائمز صلوات پڑھ کے کس کو ہدیہ کرنا ہے؟ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین کو، اللہ کے رسول کو ہدیہ کرنا ہے. کیا سرکار کو سب سے زیادہ جو پسند تھا وہ صلوات ہے. اگر آپ تیز اپنے اوپر رحمت چاہتے، تیز چاہتے ہیں رحمت آپ کے آسمان سے کرا، اور کل کا دن صرف رحمت کا دن، کل کا دن آپ کو چاہیے کہ آپ کے اوپر رحمت ہے، تو آپ 100 مرتبہ کل صلوات پڑھ کے 100 ٹائم، ویری سمپل عمل بتا رہا، عمل کر کے 100 مرتبہ صلوات پڑھ کے اللہ کے رسول کو ہدیہ کرو، سرکار کو ہدیہ کرو کہ مولا آج عرفے کا دن ہے. یہ صلوات بھی آپ کو 18 ذیلحجہ تک روز پڑھنا ہے. آپ مجھے دعا دیں گے یہ 10 دن میں تمہاری تقدیر نہ بدلے تو بولو، اگر تم نے خلوص کے ساتھ اس کی بارگاہ میں مانگا. دوستو یاد رکھو، اللہ کے بارگاہ میں، اس کریم کی بارگاہ میں، اس کے خزانے میں کمی نہیں ہے. مانگنے کا سلیقہ ہمارے پاس نہیں ہے، ہم اس انداز سے نہیں مانگ رہے. یہ آپ